बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दर्द भरी कहानी सुनाऊंगी जिसके ताया ने उसकी जायदाद पर नज़र रखी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोज़ की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम आमना था। आमना अपने अब्बू और भाई भाभी के साथ रहती थी। आमना बहुत छोटी थी जब उसकी अम्मी वफ़ात पा गई थी। आमना कॉलेज में पढ़ती थी और बीए कर रही थी। एक दिन उसके अब्बू और भाई काम से घर वापस आए और आमना के अब्बू ने अपनी बहू ज़ेबा को आवाज़ लगाई कि ज़ेबा पानी तो पिला दो। तो ज़ेबा ने अपने कमरे में से आवाज़ दी, जी अब्बू आई पानी लेकर। जब ज़ेबा अपने ससुर को पानी देने गई तो वहाँ उसका शोहर इम्तियाज़ भी बैठा था। ज़ेबा बोली, सारे घर का काम मुझसे अकेली से नहीं होता। आप आमना को बोलें कि मेरे साथ घर के कामों में मेरा हाथ बटाएं। और देखें अभी तक वो घर नहीं आई। तो ज़ेबा का शोहर इम्तियाज़ बोला, आ जाएगी। तो ज़ेबा बोली, कब आएगी? टाइम देखें क्या हो रहा है। कॉलेज तो 2 बजे बंद हो जाता है और 3 बज रहे हैं। मुझे तो लगता है ये कॉलेज का कहकर कहीं और चली जाती है। इतने में आमना घर आ गई तो उसका अब्बू बोला, लो आ गई आमना घर। तो ज़ेबा बोली, अब पूछ लेना कि इतनी देर से क्यों आई है। बेटी है ये इस घर की और इसको इतनी छूट देना ठीक नहीं है। आगे आपकी मर्ज़ी। ये कहकर ज़ेबा अपने कमरे में चली गई। तो आमना का भाई बोला, आमना आज घर लेट क्यों आई है? तो आमना बोली, भाई फाइनल पेपर होने वाले हैं इसलिए एक्स्ट्रा क्लासें हो रही हैं। और आमना का अब्बू बोला, आमना अब तू जवान हो गई है, घर के कामों में अपनी भाभी का हाथ बटा दिया कर। तो आमना बोली, मुझसे नहीं होते घर के काम और ना ही मैं करूँगी। अब तो मेरे फाइनल पेपर हैं, मैं उनकी तैयारी करूँगी। तो आमना के अब्बू ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा और बोला, अपनी ज़ुबान बंद रखा कर, कैंची की तरह तेरी ज़ुबान चलती है, कैसे आगे से फ़ौरन जवाब दे देती है। तो अपने अब्बू की मार खाने से आमना की आंखों में आंसू आ गए। तो आमना का भाई बोला, अब तुम मेरे बराबर हो गई है, तुझे शादी करके कल को अगले घर भेजना है। इतने में आमना की भाभी अपने कमरे से बाहर आ गई और बोली, इम्तियाज़ अब आपकी बहन का बोझ मुझसे नहीं उठाया जाता। इसे बोले ये अपना बोझ फिर खुद उठा ले, अपने काम खुद किया करे। माशाल्लाह ये जवान है अब। तो आमना बोली, मैं किसी पर बोझ नहीं बनूंगी बल्कि अपना बोझ खुद उठाऊंगी। फिर आमना ने बच्चों को ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी थी और बच्चों की फ़ीसों से वो अपना और अपनी पढ़ाई का खर्चा करने लगी थी। एक दिन आमना के पास उसके स्टूडेंट की अम्मी आई। वो अपने बच्चे की फ़ीस देने आई थी। वो बोली, आमना तुम मुझे दुखी नज़र आ रही हो, क्या बात है? तो आमना बोली, कुछ नहीं आंटी। ये औरत आमना के अब्बू की दूर की रिश्तेदार भी थी और आमना ही की गली में रहती थी। वो औरत बोली, बेटी अगर कोई बात है तो तुम मुझको बताओ, तुम्हारा दिल हल्का हो जाएगा। तो आमना बोली, आंटी आज मुझे अपनी अम्मी की कमी बहुत महसूस हो रही है। तो वो औरत बोली, बेटी मैं भी तुम्हारी माँ जैसी हूँ, तुम बात करो, मैं किसी से नहीं करूँगी। तो आमना बोली, आंटी मेरी भाभी और मेरा भाई मुझसे अच्छा सलूक नहीं करते और वो मेरे ख़िलाफ़ मेरे अब्बू को भड़काते हैं और अब्बू मुझे डांटते हैं। तो वो औरत बोली, आमना कोई बात नहीं, ये तो हर घर में चलता है, तुम दुखी मत हो। फिर वो औरत अपने घर चली गई। अगले दिन आमना अपने कमरे से बाहर निकल रही थी। उसके कमरे के साथ वाला कमरा उसके भाई का था। उसने अपने भाई और भाभी की बात सुनी जो ये बातें कर रहे थे। आमना की भाभी उसके भाई को कह रही थी कि देख लो इम्तियाज़, तुम्हारी बहन घर का कोई काम नहीं कर रही है, मैंने क्या अकेली ने पूरे घर का ठेका उठा रखा है। तो उसका भाई इम्तियाज़ अपनी बीवी को बोला, ज़ेबा आमना को ज़्यादा डांटा ना करो, वो मेरी सगी बहन नहीं है। तो ज़ेबा बोली, क्या क्या कह रहे हो? तो इम्तियाज़ बोला, हाँ मैं सच कह रहा हूँ। ये घर जिसमें हम रह रहे हैं, यहाँ हमारा चचा जो कि आमना का अब्बू था, वो और मेरे अब्बू साथ रहते थे। एक दिन वो दोनों यानी आमना के अम्मी और अब्बू कराची हमारे रिश्तेदारों के घर गए थे कि एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया जिसमें मेरी चाची और चचा चल बसे थे और सिर्फ उस हादसे में 2 बच्चे बचे थे, एक आमना और दूसरा किसी और का बच्चा था। आमना को मेरे अब्बू घर ले आए थे और ये घर आधा मेरे चचा का और आधा मेरे अब्बू का है जो कि अब आमना और मेरे नाम पर कर दिया गया है।
اگر ہم آمنہ کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے تو وہ خوشی سے کاغذات پر دستخط کر دے گی اور سارا گھر میرے نام پر ہو جائے گا اور میں کروڑوں کا مالک بن جاؤں گا۔ تو زیبا بولی آپ نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی مجھ کو؟ اب میں آئندہ سے آمنہ کو کچھ نہیں کہوں گی اور سارا کام گھر کا خود کروں گی۔ تو امتیاز بولا ہاں بس تم احتیاط کرنا، ہو سکے تو کھانا پکاتے ہوئے اس کی مرضی پوچھ لیا کرو۔ تو زیبا بولی ہاں ضرور۔ آمنہ جو باہر دروازے پر کھڑی تھی اس نے صرف اتنی بات سنی تھی کہ وہ ان کی بیٹی نہیں ہے، باقی وہ امتیاز اور اپنی بھابھی کی باتیں سن ہی نہیں سکی تھی۔ اب آمنہ کو فکر ستانے لگی تھی کہ میں اگر ان کی بیٹی نہیں ہوں تو کس کی ہوں؟ آمنہ اپنے ابو یعنی اپنے تایا کے پاس گئی اور بولی ابو میں کون ہوں؟ تو اس کا ابو بولا ارے پگلی تو آمنہ ہے اور کون؟ تو آمنہ بولی میرے کہنے کا مطلب ہے کہ میں کس کی بیٹی ہوں؟ تو آمنہ کا ابو بولا میری اور کس کی ہے؟ تو آمنہ بولی ابو سچ بتا دو میں کس کی بیٹی ہوں؟ میں نے اڑتی اڑتی خبر سنی ہے کہ میں آپ کی نہیں کسی اور کی بیٹی ہوں۔ تو اس کا ابو بولا بیٹی تو صرف میری بیٹی ہے۔ تو آمنہ بولی ابو اگر آپ مجھے سچ نہیں بتاؤ گے تو میں کسی اور سے پتہ کر لوں گی۔ تو آمنہ کا ابو بولا بیٹی کیا پاگلوں جیسی باتیں کر رہی ہے، اور آمنہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تو آمنہ کا ابو سوچنے لگا کہ آمنہ کو کس نے بتایا ہوگا کہ یہ ہماری بیٹی نہیں ہے۔ اس نے فوراً اپنے بیٹے امتیاز کو آواز لگائی تو امتیاز باہر اپنے ابو کے پاس آ گیا۔ تو اس کے ابو نے اسے پوچھا کیا تم نے آمنہ سے کوئی بات کی ہے؟ تو امتیاز بولا نہیں ابو۔ تو امتیاز بولا پہلے یہ بتائیں کہ بات کیا ہے؟ تو امتیاز کا ابو بولا کہ آمنہ کو پتہ لگ گیا ہے کہ وہ ہماری بیٹی نہیں ہے۔ تو امتیاز بولا اچھا اس کو پتہ لگ گیا ہے ابو، اس سے پہلے یہ آمنہ کچھ کرے ہم دھوکے سے اس سے کاغذات پر دستخط کروا لیتے ہیں اور ساری جائیداد صرف میری ہوگی۔ تو امتیاز کا ابو بولا ہاں لیکن یہ کام ہمیں پیار سے کرنا ہوگا۔ تو امتیاز بولا ابو آپ فکر نہ کریں، جیسا آپ کہہ رہے ہیں ویسا ہی ہوگا۔ دوسری طرف آمنہ سوچنے لگی کہ میں کس سے پوچھوں کہ میں کون ہوں اور کس کی بیٹی ہوں؟ تو آمنہ کے ذہن میں وہ عورت آئی جو اس کے ابو کی دور کی رشتہ دار تھی، جس کا بچہ آمنہ کے پاس پڑھتا تھا۔ آمنہ سوچنے لگی وہ میرے ابو کی رشتہ دار ہے، اس کو ضرور پتہ ہوگا کہ میں کون ہوں اور میرے ماں باپ کون ہیں۔ آمنہ اس کے گھر پر چلی گئی۔ وہ عورت آمنہ کو دیکھ کر خوش ہو گئی اور بولی آمنہ تم آج میرے گھر میں کیا بات ہے، میرے بیٹے کی کوئی شکایت لے کر آئی ہو؟ تو آمنہ بولی نہیں آنٹی، میں آپ سے کچھ پوچھنے آئی ہوں اور آپ نے مجھے سچ سچ بتانا ہے۔ تو وہ عورت بولی ہاں پوچھو۔ تو آمنہ بولی آنٹی میں کون ہوں؟ تو وہ عورت ہنسنے لگی اور بولی تم ایک لڑکی ہو۔ تو آمنہ بولی نہیں آنٹی، میرے ماں باپ کون ہیں اور میں کس کی بیٹی ہوں؟ اور بولی آنٹی آپ مجھ سے سچ مت چھپانا۔ تو آمنہ رونے لگی اور بولی آنٹی آپ مجھ سے سچ مت چھپانا۔ تو وہ عورت بولی بیٹی رو مت، میں تجھے سچ بتاؤں گی کہ تو کون ہے۔ وہ عورت بولی بیٹی تو جس گھر میں رہتی ہے وہ تیرے اور تیرے تایا کا گھر ہے، تو جس کو اپنا باپ سمجھتی ہے وہ تیرا تایا ہے، اور تیرے ماں باپ تو بہت چھوٹی تھی جب ایک ایکسیڈنٹ میں ان کی موت ہو گئی تھی۔ تیرے تایا نے صرف تجھے اس لیے اپنے گھر میں رکھا ہے کہ وہ آدھا گھر تیرے نام پر ہے، اور تیری شادی کے بعد اگر تیری مرضی ہوگی تو ان کے نام کر دے گی۔ تیرے تایا نے صرف اور صرف تجھے جائیداد کی خاطر اپنے گھر میں رکھا ہے، ورنہ اگر تیرے نام پر جائیداد نہ ہوتی تو وہ تیرا تایا کبھی تجھے اپنے گھر میں نہ رکھتا، صرف جائیداد ان کی مجبوری تھی۔ آمنہ کو بہت دکھ ہوا کہ یہ میرے اپنے ہیں، یہ میرے خون کے رشتے ہیں جنہوں نے مجھے صرف جائیداد کے لیے اپنے گھر رکھا ہے۔ پھر وہ اپنے گھر گئی اور ایک بیگ میں اپنے سارے کپڑے ڈالنے لگی اور رونے لگی۔ وہ یہ گھر چھوڑنا تو نہیں چاہتی تھی، لیکن اسے اب اس گھر سے اور اس گھر میں رہنے والے لوگوں سے نفرت ہو رہی تھی۔ وہ سوچنے لگی کہ صرف جائیداد کی خاطر وہ مجھے اس گھر میں برداشت کر رہے ہیں، ورنہ وہ مجھے ایک منٹ بھی اس گھر میں نہ رکھیں۔ آمنہ خود سے باتیں کر رہی تھی کہ کیا جائیداد ہی سب کچھ ہے؟ میں اپنے تایا کی سگی بھتیجی ہوں، کیا یہ رشتہ معنی نہیں رکھتا؟ صرف جائیداد اور جائیداد ہی سب کچھ ہے۔ اسی لیے انہوں نے 8 سال مجھے ہاسٹل میں رکھا، کیونکہ یہ مجھے اپنی آنکھوں کے سامنے نہیں رکھنا چاہتے تھے۔ میں بھی دیکھتی ہوں کہ یہ مجھ سے میری جائیداد اپنے نام پر کیسے کرواتے ہیں۔ آمنہ نے بیگ اٹھایا اور اپنے کمرے سے باہر نکلی تو باہر اس کا تایا بیٹھا تھا۔ وہ بولا آمنہ کہاں جا رہی ہو؟ تو آمنہ بولی ہاسٹل جا رہی ہوں۔
मुझे हॉस्टल का कमरा वापस मिल गया है। मैं उधर रहकर अपनी पढ़ाई मुकम्मल करूँगी। आमना का ताया बोला, बेटी आमना, इम्तियाज़ का इंतज़ार कर लो, वो तुम्हें हॉस्टल छोड़ आएगा। लेकिन आमना ने एक ना सुनी और घर से चली गई। आमना का ताया पीछे से आमना को आवाज़ें देता रह गया और आमना घर छोड़कर जा चुकी थी और फिर कभी लौट कर ना आई थी। आमना के ताया के बेटे इम्तियाज़ ने बहुत सारे हॉस्टल में आमना का पता किया, लेकिन आमना किसी हॉस्टल में ना मिली। आमना के ताया ने उसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया था, कभी बाप वाला उसको प्यार दिया ही नहीं था। लेकिन जब आमना को पता चला कि मेरे ताया ने सिर्फ मेरे हिस्से की जायदाद अपने नाम पर लगवाने के लिए मुझे इस घर में रखा है, तो उसे बहुत दुख हुआ और वो हमेशा के लिए घर छोड़कर चली गई और कभी वापस ना आई। हालांकि आमना का ताया उसके भाव का भाई था और आमना उसका अपना खून थी। वो चाहता तो उसे बेटी बनाकर घर में रख सकता था, लेकिन सिर्फ उसने लालच की और वो हाथ मलता रह गया। क्या सिर्फ जायदाद की अहमियत है इस दुनिया में, रिश्तों की नहीं? या जायदाद रिश्तों से बढ़कर है? आप भी इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा।